बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होपफुली आप सब फ़ाइन होंगे और आपकी समर्स भी अच्छी जा रही होंगी। तो मुझे भी समर वेकेशंस हो गई हैं क्योंकि मैं मतलब कि स्कूल में जॉब करती हूँ, तो वहाँ पे बच्चों को समर वेकेशंस हो गई थी। तो उसके 2-3 दिन के बाद जो टीचर्स को भी समर वेकेशंस हो जाती हैं। सो अब तो मतलब कि समर वेकेशंस जा रही हैं, शुक्र अल्लाह का कि अब मतलब घर में है, सुकून है। और क्योंकि आपको पता है गर्मी में बाहर जॉब के लिए जाना या कहीं स्कूल यूनिवर्सिटी जाना, तो उसके लिए मतलब बहुत मुश्किल होता है। तो आज जो है मैंने कुछ स्पेशल बातें, कुछ ख़ास बातें और बहुत काम की बातें करनी है यूनिवर्सिटी गर्ल्स के लिए। तो मेरे मतलब बहुत माइंड में आज आ रहा था, मतलब आज भी कल भी, कि मतलब कि मैं वैसे वीडियो बनाती हूँ और टॉकिंग वगैरह तो होती रहती है, तो क्यों ना मैं यूनिवर्सिटी गर्ल्स की लड़कियों से कुछ बातें करूँ। तो मतलब कि जो मतलब बिल्कुल मैं उनसे बातें भी करना चाहती हूँ कि क्योंकि बहुत बार हम न्यूज़ेज़ में और जो है इंस्टाग्राम ओपन कर लें या टिकटॉक कर लें तो बहुत आता रहता है कि मतलब कि तलबा के साथ कुछ मतलब कि इस तरह की न्यूज़ जो दिल को सुन के इतना मतलब दुख होता है कि मतलब कि ना दिल बिल्कुल परेशान हो जाता है। तो अब जो है अब इस डर से जो है बिल्कुल आप अपनी स्टडी नहीं छोड़ सकते और बिल्कुल छोड़नी भी नहीं है, लेकिन आपने अपनी प्रोटेक्ट आपने खुद करनी है। ठीक है, आपके जो है आप जब अपने घर से चले जाती हैं, आप अपने यूनिवर्सिटी चले जाती हैं या कॉलेज स्कूल कहीं भी चले जाती हैं, तो आपकी प्रोटेक्ट है। ठीक है, एक तो आप जब आयतल कुर्सी पढ़ के जाते हैं ना, तो आयतल कुर्सी पढ़ लें और मंजिल को ना, मंजिल है जो वो आप पढ़ना ना सुबह और शाम अपनी हैबिट बना लें। ठीक है, तो मंजिल जो है आपको आपके दुश्मनों से, शर से, मतलब कि आपके शर कितना फैल चुका है। मतलब कि यूनिवर्सिटीज़ आपको पता है कि है, तो वहाँ पे गुनाहों से बचना या वैसे भी बंदा जो है मतलब थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन खुद को प्रोटेक्ट करना आपका खुद का काम है। ठीक है, आप आयतल कुर्सी घर से पढ़ के जाएँ, आप अपने पे आयतल कुर्सी पढ़ के फूंक मारें और जो है मंजिल पढ़ के जाएँ कि आप जो है अल्लाह पाक की हिफाजत में रहें। उसके बाद जो है आपने अपनी प्रोटेक्ट खुद भी करनी है। ठीक है, आपने जो है आप अपनी प्रोटेक्टर खुद हैं जब आप अपने घर से निकल गई हैं। आप इस तरह से रहें कि कभी भी किसी को इतना मौका ना मिले कि वो आपको कोई कभी कुछ कह सके। आप ठीक है, आप अपने अच्छे एक लिबास में जाएं, अपने पर्दे में जाएं, या आप बिल्कुल एक गाउन नहीं भी पहन पहन रही तो आप अपने को फेस पे मास्क वगैरह लगा लें कि मतलब कि कभी किसी को कोई ज़रूरत ही ना हो कि वो आपको तंग कर सके या छेड़ सके, आप किसी को इतनी ज़रूरत ही ना दें। ठीक है, अब इस डर से कुछ पेरेंट्स होते हैं कि यूनिवर्सिटीज़ के जो है वो माहौल नहीं ठीक, उसका इन्वायरमेंट नहीं ठीक। ठीक है, कोई जो मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ हैं वो कौन हैं, अब वुमेन यूनिवर्सिटी भी है बट वो कम है। ठीक है, इतनी नहीं है, तो वो सम टाइम आपको वो दूर पड़ती है, तो आपके पास इतनी कन्वेंस नहीं होती कि आप वहाँ पे जा सकते हैं। तो लेकिन अगर आपके पास है तो आप वहाँ पे जा सकती हैं। आपका जो असल मकसद, तो आपने अपनी स्टडी करनी है, आपने अपना इल्म हासिल करना है, आपने अपनी डिग्री लेनी है और जो है सोसाइटी का एक अच्छा जो है एडुकेटेड बनना है, आपने बिल्कुल बनना है। तो आपने जाना है। ठीक है, आप जाएं अगर आपकी यही एज होती है कि जब आप खुद को संभाल लेती हैं। अगर इस एज में आपने खुद को संभाल लिया, अपनी प्रोटेक्ट कर ली, एक अच्छे तरीके से स्टडी हासिल कर ली, ठीक है, तो आगे की आपकी लाइफ फिर जो है इंशाल्लाह बहुत ईजी हो जाती है। ठीक है, इस लाइफ से हर लड़की गुजरती है। ठीक है, ये टीन एज से, तो ये यूनिवर्सिटी लाइफ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी गुजर के आई हूँ। लेकिन जो है मुझे याद है कि मतलब कि मैं खुद मतलब इस तरह से रहती थी कि मतलब कि ना कोई भी आपको तब तक नहीं कोई कुछ कह सकता जब तक अगले बंदे को आप खुद नहीं शह देते। ठीक है, आप जो है बिल्कुल अपने एक पर्दे में ठीक तरीके से रहें। अगर आप गाउन नहीं भी पहन ली, कुछ गर्ल्स हैं कि वो नहीं मतलब के पहनती, तो कोई नहीं, आप अच्छे ड्रेसिंग अपनी करके जाएं कि बिल्कुल अपना आपकी बॉडी बिल्कुल ढांपी हो और आप जो अपने पर्दे में जाएं। और आप कभी किसी लड़कों के साथ ज़्यादा फ्री ना हो, किसी को ना इतनी शायद दें कि वो करें, और आप अपने एक बिल्कुल एक एटीट्यूड में रहें कि मतलब आप जाएं। ठीक है, अपनी स्टडी करें और आप अपना मतलब ख्याल रखें। आपने जो फ्रेंड्स बनानी है, आप अपनी वो लड़कियों को दोस्त बनाएं कि जो आपके साथ हों, अच्छी बनाएं। आप जब आपको ये फैसिलिटी मिल गई है स्टडी हासिल करने की, तो ये एक टाइम है, तो ये एक गोल्डन टाइम होता है, इसमें आप अपना इंजॉय भी कर सकते हैं अपनी सहेलियों के साथ। ज़रूरी नहीं है कि बहुत स्ट्रिक्ट तरीके से ही रहना है, इंजॉय कर सकते हैं अपनी सहेलियों के साथ
کریں، کھائیں پئیں مطلب اچھے طریقے سے اب اپنی خود کی مطلب کہ پروٹیکٹر کریں، کیونکہ اگر آپ خود کو ویسے ہی چھوڑ دیں گے نا کہ آتا جاتا آپ کو کوئی بھی کچھ کہہ دے، تو میں سچی کہہ رہی ہوں آپ کو کھا جائیں گے، کچل جائیں گے، بالکل آپ کو کچل جائیں گے، کھا جائیں گے اگر آپ اپنی پروٹیکٹ خود نہیں کریں گی تو۔ اگر آپ اپنا کسی کو ہاتھ پکڑائیں گی نا تو وہ آپ کو اپنی طرف کھینچ لیں گے، اس لیے ضروری ہے کہ آپ نے اپنی پروٹیکٹ ضرور خود کرنی ہے۔ آپ کسی کو اتنا موقع ہی نہ دیں کہ وہ آپ کو کوئی کچھ کہہ سکے، ٹھیک ہے؟ آپ جائیں اپنے اچھے طریقے سے رہیں، اپنے ایٹیٹیوڈ میں رہیں۔ اب ٹین ایج میں خود کو سنبھال کے رکھیں، بالکل آپ اپنے جو ہے لیکچرز لیں، اس کے بعد اپنی سہیلیوں کے ساتھ جائیں، کھائیں پئیں، تو کیونکہ اللہ پاک نے آپ کا نکاح، آپ کی شادی تو اسی سے کرنی ہے نا جس سے اللہ پاک نے آپ کا لکھا ہے۔ چلیں ٹھیک ہے، اگر آپ کو کوئی پسند آ گیا کچھ ہے تو، لیکن اس کو اتنا موقع نہ دیں کہ وہ آپ سے بات کر سکے، آپ کو بلا سکے، آپ اس سے دور رہیں۔ آپ کو زیادہ ہے نا، آپ کی ایک یونیورسٹی میں آپ نکاح کرنا چاہتی ہیں، ٹھیک ہے، آپ اللہ پاک سے دعا کریں، دعا کریں، دعا کریں۔ اگر وہ آپ کے حق میں بہتر ہوا تو اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی طریقے سے وہ وسیلے بنا دے گا کہ وہ آپ کا محرم بن جائے گا، آپ کو مل جائے گا، ٹھیک ہے، اگر وہ حق میں بہتر ہوگا، کیونکہ آپ نہیں جانتے کہ وہ آپ کے پیچھے آپ کے بارے میں کیا خیالات رکھتے ہیں، پتہ نہیں وہ کتنی آپ کی برائیاں کرتا ہو یا کیا کرتا ہو، کیونکہ پیچھے کی باتیں ہم نے نہیں سنی۔ اگر تو وہ آپ کے حق میں، چاہے آپ کا کوئی کزن ہے یا کوئی فیملی میں ہے یا آپ کی یونیورسٹی میں، کالج میں ہیں، تو لیکن آپ خود اس سے کبھی ایسی بات نہ کریں، خود اس سے دور رہیں، ٹھیک ہے؟ اللہ سے دعا کریں، اللہ پاک اگر آپ کے حق میں بہتر ہوا نا تو اللہ پاک آپ کو ضرور دیں گے۔ اور جو اچھے طریقے سے اپنا لیکچر لیں، اپنی اسٹڈی پوری کریں، اور کسی کو میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ آپ جب تک کسی کو شے نہیں نہ دیں گے، کوئی بھی نہیں آپ کو مطلب ٹچ بھی نہیں کر سکتا، کوئی آپ کو بلا بھی نہیں سکتا۔ آپ خود کی پروٹیکٹر جب باہر سے نکل گئی ہیں نا، گھر سے نکل گئی ہیں، آپ خود ہیں، آتے جاتے اپنا خود کا دیکھیں، اپنے آگے پیچھے بھی خیال رکھیں، کہ نظر رکھیں، بالکل ایکٹیو ہو کے جائیں، کہ جب آپ گھر سے نکل گئی ہیں نا تو آپ بالکل ایکٹیو ہو جائیں، اپنے آگے پیچھے دائیں بائیں ہر جگہ آپ خیال رکھیں کہ آپ کے مطلب کہ آپ کے جو آگے پیچھے کوئی جا رہے ہیں وہ آپ پہ نظر تو نہیں رکھیں، مطلب اس طرح سے ہر طرح سے آپ اپنا رکشے میں جا رہی ہیں، ٹھیک ہے، آنے جانے کی اپنی کنوینس رکھی ہے، یا آپ رکشہ خود لے کے جا رہی ہیں، آ رہی ہیں، تو ہر طرح سے خود خیال رکھیں، اور جو ہے آپ مطلب اچھے سے بس اپنی اسٹڈی وغیرہ کریں اور سارا انجوائے بھی کریں، لیکن لڑکیوں کے ساتھ یہی ٹین ایج ہے کہ جب آپ اس سے گزر گئی، اچھا ٹائم گزار دیا، تو آپ کی جو ہے اس کے بعد آپ کو کبھی کوئی پچھتانا یا کوئی آپ کو اس طرح سے نہیں ہوگا کہ آپ اپنا پاسٹ سوچیں تو آپ جو ہے اپنے ہی نظروں میں گر جائیں۔ یہی میں نے آپ سے کچھ باتیں کرنی تھی، تو بس جو ہے اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اپنی نماز قرآن کا بھی خیال رکھیں، اور اپنے کھانے پینے کا، اپنی ڈائٹ کا بھی خیال رکھیں، اور کسی کے لیے بھی خود کو پاگل نہ کریں، کیونکہ پیرنٹس سے زیادہ آپ کے لیے آپ سے محبت کرنے والا کوئی بھی نہیں ہو سکتا۔ یہ جو کہتے ہیں نا کہ ہمیں آپ سے محبت ہے، یہ سب جھوٹ ہے، کیونکہ پیرنٹس، ٹھیک ہے، اس سے زیادہ آپ سے کوئی محبت نہیں کر سکتا۔ ان سے محبت کریں، اور میری ویڈیو کو لائک سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔